नमाज नहीं। ये तो शुक्र है कि हमारे फुकाहा ने अल्लाह पर रहम किया। दल्लतुल कारी एक अलग बाब लिखा कि कारी जो जी चाहे पढ़े ना, जिस तरह का जी चाहे पढ़े, सिर्फ ऐसा ना करे कि जेर जबर वो बदल दे, कोई हर्ज नहीं। सबकी नमाजें दुरुस्त है, ज़वाद दुआद से भी कुछ नहीं बनता। वो नेक लोग से जानते थे कि सारी उम्मत को तंग करना, क्यों परेशानी में डालना। बच्चों को वैसे शुरू से सिखा सकते हैं कुछ? हाँ सिखाए उसको देखें ना क्योंकि बच्चे तो कच्चे दिन होते हैं, तो आप सही उनका करेंगे ना, लफ्ज तो बिल्कुल सही करना सही चाहिए। बताएंगे किस तरीके से पढ़ा जाता है और कौन सा लफ्ज कहाँ से निकलता है, लेकिन बहुत ज्यादा जोर नहीं देंगे कि बच्चा जिद हो जाए और इस काम को छोड़ दे। ऐसा ना हो कि वो भाग ही जाए कि ये तो दुरुस्त होने से मैं छोड़ी। जैसे कई तालिब इल्म आते हैं, बहुत शुक्रिया बहन आपके कॉल। मैं उनको ताहिर साहब यही सुनाता हूँ कि लोगों ने कहा कि ये जो सरफ नाव है ना, और नाम इसमें भी सरफ में तालीलात कि ये पहले ये था, ये बदल गया, क्यों बदल गया। तो इससे तंग आकर लोग दा यदूब दे नठे असा हड़वान दे देखे छोड़कर भाग कर जाकर जमींदारा शुरू कर दिया कि ये तो सरफ आने से रही। हाँ सीधी सी बात है, अरब लोग आसानी के लिए कोवेला को उन्होंने पीला पड़ा, ये पहले क्यों ज़ेर चली गई, ये क्यों हो गया, अस्सलाम वालेकुम मंतिक बन गई। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी मौलाना आप दावत के हवाले से बात कर रहे थे। बिल्कुल ताहिर साहब, मैं अस्सलाम वालेकुम, ये सुन लें। जी अस्सलाम वालेकुम। अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह बार बार कहते थे कि नौजवानों खुदा के लिए मेरी बात मान लो, जिहाद पहले अपने पर, इल्म अपना दुरुस्त करो। अस्सलाम वालेकुम। दफ्तर को क्या हाल चाल है? अच्छा अरे जनाब पूछना है भाई, साढ़े मौलवी साहब शायद नमाज पढ़ा रहे सन जी जी, उन्होंने सूरत नसरुल्लाह पढ़ी है जी जी, मौलवी साहब उन्होंने छोड़ के तो लफ्ज छोड़ के वक्त पिछू ला के नाल मिला लेते जी जी जी, उस एक को लफ्ज भूल गया लेकिन किसी ने पीछे लुकमा नहीं दिता जी जी, जब नमाज पढ़ बैठे ना सारे कहे एक लफ्ज रह गया, लफ्ज रह गया, और वो सारे सिक्की की गल कोई ना, लेकिन वो सजदा साहब भी कोई ना, तो की कैफियत है उस नमाज दी। यूनुस साहब क्या पढ़ा उन्होंने बताया, जा नसरुल्लाह पर वल फतो वारा इतना सी याद खलूना, उसमें से एक लफ्ज रह गया था, पता नहीं वो कौन सा था। कोई बात नहीं, अच्छा खैर है ना। नहीं ना सजदा साहब इससे लाजम आता ना कुछ भी नहीं होता। अच्छा नमाज दुरुस्त है। अच्छा तुझे पूछना है भाई तकबीर होती है हय्या अलल सलात हय्या अलल फलाह। जरा रुके ना, रसूल करीम अलैहि सलाम खुद नमाज पढ़ा रहे थे तो एक आयत की पूरी छूट गई। अच्छा अच्छा, और नमाज के बाद आपको ख्याल आया कि ये तो आयत रह गई, तो आपने कहा कि भाई तुम जमात में शामिल नहीं थे। हजरत उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह कुरान के बहुत आलिम थे। उन्होंने कहा रसूलल्लाह मैं साथ करता, फरमाया ये आयत मुझे मालूम था मैं छोड़ गया। फरमाया हाँ अल्लाह के रसूल छोड़ गए, तो टोका क्यों नहीं? आपने फरमाया मैंने इसलिए कि आप नबी है, शायद अल्लाह की तरफ से हुक्म आ गया कि इसको हजर कर दिया जाए, मैं जुर्रत नहीं कर सकता। आपने फरमाया नहीं मैं भी ऐसे ही भूल जाता हूँ जैसे तुम भूलते हो, भूल ले हूँ तो बता दिया, मगर नमाज नहीं दोबारा पढ़ी, ना कोई कहा सजदा था, कुछ नहीं, ठीक ही ठीक है। कुछ ना कुछ आते तो उसने पढ़ी ली थी ना, एक दो तो नमाज हो चुकी। अच्छा जी, तो ये जो लफ्ज़ सलात है क्या, सलाह या आप देखें कि सिर्फ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इनके चंद साथी हैं जो कहते हैं कि अलहम्द के बाद कुछ पढ़ना चाहिए नमाज में, वरना बाकी इमाम तो कहते हैं कि फातिहा पढ़कर अगर जान बूझ कर भी आदमी रुकू करता चला जाए, कोई ना आगे पढ़े, नमाज उसकी दुरुस्त है, सिर्फ फातिहा होनी चाहिए। आगे पढ़ना सिर्फ एक सुन्नत है, अच्छा है कि कुछ तिलावत कर ले, वरना वो कहते हैं नहीं पढ़ा उसने, ना कोई सजदा साहब ना कोई गुनाह। ये मेरे मसले ये जो तकबीर में होती है लफ्ज़ सलात है या सलाह, हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह, वो पूछ रहे हैं। ये तो यूनुस साहब ऐसे अगर कोई मिलाकर पढ़े, जैसे कई लोग पढ़ते हैं हय्या अलल सलात हय्या अलल सलाह, कद कामत सलात तो कद कामत सलाह, तो पहला तो जो है फिर वो जाहिर बात है कि वो सलाते ही पढ़ा जाएगा और उधर तो सलातो पढ़ा जाएगा, और अब दूसरा जो है वहाँ चूंकि स्टॉप करते हैं वहाँ तो जरूरी है जो है बन जाएगी सलाह। ठीक है जी, हाँ बहुत बहुत शुक्रिया, खुश माना में कोई फर्क नहीं आता, माना एक ही जी उलूम की तकलीफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी जी, मौलाना साहब हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मिल्लत टाउन से। जी फरमाइए। मौलाना साहब मेरा सवाल है ये कि मैं काफी अरसा पहले फैक्ट्री में काम करता रहा हूँ, अभी 5-6 महीने हो गए मैं बेरोजगार हूँ, कोई वजीफा वगैरह? नमाज पढ़ते हैं आप? जी नमाज पढ़ते हैं माशाअल्लाह, अल्लाह से दुआ करें और ये या मुगनी शुरू करें मेरे भाई,
جی کتنے دفعہ کب؟ 1100 مرتبہ نا، دن اور رات میں جب بھی چاہے آپ پڑھ لیں، اول آخر درود شریف پڑھیں اور 1100 مرتبہ یا مغنی یا مغنی، یہ یا مغنی مغنی جی مغنی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غنی کر دے، مہربانی فرمائے۔ تو پہلے اپنی فکر تو سارے ہم کریں، دوسری دنیا کے پیچھے پڑھنے سے پہلے اپنا علم درست کریں، صحیح کتاب و سنت، اعمال اپنے ٹھیک کریں، اپنے ملک کی حکومت کو اسلامی السلام بنائیں۔ علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن، تو ایک بات پوچھنی تھی کہ کوئی مطلب ایک بچی کے میاں باہر گئے ہوئے ہیں تو اس کے مطلب بھائی نے ایسے اس کے کپڑے کوئی مطلب وہ پہن لیے چوری سے نکال کر، تو وہ پھر ویسے ہی مطلب وہ بہن چاہ رہی ہے کہ میں کیا کروں، کوئی اس بارے میں ہے کہ اگر میری زندگی بچ نہ جائے، مطلب وہ مجھے طلاق نہ دے دے کہ اس بات کا پتہ چلے تو اسے۔ نہیں تھوڑی سی بات واضح کریں کہ تھوڑا بہت باہر کون گیا ہوا ہے؟ ہیلو، میاں گئے، میاں باہر گئے ہوئے ہیں، تو باجی ادھر ہیں، تو کپڑوں کا کیا معاملہ ہے؟ کپڑے کسی اس کے بھائی نے سالے نے پہن لیے، بھائی وہ جو بچی ہے اس کے بھائی نے پہن لیے، یعنی اس کے کپڑے جو باہر گیا ہوا ہے، ہاں جی، گھر پہ اس میں پڑے تھے نا، وہ عمرہ کرنے گئی تھی تو پیچھے سے اس نے پہن لیے، کپڑے بغیر پوچھے استعمال کر لیے۔ ہاں جی، وہ بھی گئی ہوئی تھی عمرہ کرنے۔ جی ٹھیک ہے۔ وہ بہن گئی تھی وہ عمرہ بہن کرنے۔ چاہ رہی ہے کہ میں کیا کروں، میاں میرا آنے والا ہے تو وہ دیکھے گا وہ کہ کپڑے پہنے ہوئے اور خراب بھی ہو گیا ایک سوٹ، تو وہ نشان وغیرہ لگ گئے یا کسی ہاں جی طریقے سے وہ خراب ہو گیا؟ خراب ہوگا یا ویسے ہی، اگر ویسے ہی ہیں تو وہ چاہ رہی ہے کہ نہیں، اگر خراب وہ نہیں۔ میرے بندے کو پتا لگا تو وہ مجھے طلاق پہ نہ آ جائے، تو پھر میں نشان وغیرہ لگ گیا، اس کوئی پہ پردہ داغ وغیرہ لگ گیا۔ جھوٹ تھوڑا بول سکتے ہیں اس معاملے میں کہ نہیں، مصلیت کی بنا پر؟ کیا پوچھیں؟ پوچھ رہی ہیں کہ میں اس حوالے سے کوئی جھوٹ بول سکتی ہوں؟ جھوٹ آپ بول سکتے ہیں، جھوٹ کی کوئی بات نہیں، اگر جھوٹ سے گزارا ہوتا ہے نا تو یہ جھوٹ کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے، طلاق وغیرہ کا ڈر ہو، حالات کو درست رکھنے کے لیے اور اپنے گھر میں صلح کے لیے آپ بولیں گے، کوئی ڈر نہیں۔ باقی اس بھائی کو بھی سمجھائیں کہ تو نے کیوں اس کے کپڑے نکالے اور کیوں پہنے۔ اس کو تو سمجھایا، اس سے تو کوئی بول نہیں رہا، اور اس کا کیا حل کریں، اس کو کیا کہیں؟ نہیں، اس کو بھی زیادہ برا بڑھانا کہ چلو غلطی ہوگی، پہن لیے اس نے، اس کے پاس اپنے کپڑے نہیں تھے، بس کچھ ایسے ہی مسئلہ تھا اس کے ساتھ۔ اللہ رحم فرمائے۔ اگر وہ غریب بھی تھا نہیں تو پھر آپ خامن کو بھی سمجھائیں اور آپ بھی کریں نا، اس بھائی کی بھی کچھ مدد کریں نا جو بیچارہ آیا تھا کہ اس کو کپڑے بھی نصیب نہیں، تو اس وقت آپ کو بھی خبر لینی چاہیے نا، آپ کو ماشاءاللہ عمرہ بھی نصیب ہوا، اچھے بھلے ہیں آپ لوگ، نہیں، بھائی اس وہ طرح بری حالت میں، یہ بھی بری بات۔ مجھے نہیں، وہ اس کی بچی کی بات کری، وہ عمرہ کرنے گئی چلو ہے۔ کوئی بچی بھی ہے اس کو بھی سمجھائیں نا کہ اپنے بھائی کی بھی خبر لیا کریں، اس کی مدد کریں، کوئی بھائی کا بھی حق بنتا ہے۔ کپڑے تھے بھی کچھ اس کے پاس، کچھ اس نے بس وہ غفلت وہ کتائی بھی کر لی کوئی کہ باجی تھوڑا بہت اس میں نا مطلب سمجھوتا ہو سکتا ہے کہ سمجھوتا ہو سکتا ہے، کوئی پڑے بات پڑے نہیں۔ خراب ہو گئے یا ایسے پینسل قلم پڑا تھا اس کا نشان آپ لگ اپنے گیا۔ خاوند کو اس طرح کو کیا کر کے آپ کو بہانا وہ راضی کر لے، کوئی حرج نہیں۔ 3 موقع پر تو اللہ کے رسول نے صاف فرمایا نا کہ یہاں جھوٹ نہیں ہوتا، بالکل نیکی خاوند جی میں صلح رکھنے کے لیے، جنگ میں دشمن کو غلط اطلاع دینے کے لیے، اور 2 بھائی لڑ پڑے ان میں صلح کرانے کے لیے اپنی طرف سے بھی باتیں بنا لی جائیں تو اچھی بات ہے، صلح کرا دی جائے۔ جی بہت بہتر، جزاک اللہ۔ تو دعوت کے حوالے سے مولانا میں ایک بات عرض کرتا چلوں کہ اس وقت دعوت کا جو کام ہو رہا ہے وہ فرقہ پرستی پہ ہو رہا ہے۔ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو خالص قرآن و سنت کی دعوت دیتے ہیں، کہتا ہر بندہ یہی ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، یعنی میں قرآن و سنت کی دعوت دے رہا ہوں، لیکن در پردہ قرآن و سنت کے اندر اس کے اپنے مسالک، اس کی اپنی ترجیحات اور اس کی اپنی توجہات ہیں۔ تو اس حوالے سے میں ایک بات بتاتا چلوں کہ ہمارے شیخ مولانا محمد اسحاق مدہ ذلہ العالی، جیسا کہ میں نے بے شمار دفعہ عرض کیا کہ مختلف کتابوں کے مصنف بھی ہیں، تو مولانا کی ایک عظیم الشان کتاب جو شاید ہزاروں کی تعداد کے اندر اور کئی ہزاروں کی تعداد کے اندر یہ کتاب چھپ چکی ہے، وحدت امت اس کا عنوان ہے۔ آپ پڑھیں گے دیکھیں گے کہ تمام مکاتب فکر کے مسلمان، مولانا ان سب کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور ہر وہ طریقہ جو اللہ کی بارگاہ کے اندر کھڑے ہونے کے لیے ایک مسلمان اپنا سکتا ہے، اور مولانا دلائل سے یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ